अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं मोहम्मद इलियास खान आज एक बार फिर आसमान प्लेटफॉर्म से आप सबकी स्क्रीन के ऊपर हाजिर हूँ और रियल एस्टेट के ऊपर इन्वेस्टमेंट कंसल्टेंसी प्रोवाइड करता रहता हूँ और आपको मुफीद मशवरे भी देता हूँ, बीइंग अ कंसल्टेंट नॉट बीइंग अ डीलर। उसमें आजकल रियल एस्टेट मार्केट क्रैश है या नहीं, इसके ऊपर ज़रा सी बात करेंगे। ज़्यादातर सवालात आते हैं ओवरसीज़ भाइयों की तरफ से, मैक्सिमम आता है। चूँकि देखें अभी इस वक्त कोई बंदा बाहर बैठा हुआ है तो वो अगर न्यूज़ ऑन करता है या कुछ टेलीविज़न या न्यूज़पेपर के ऊपर स्क्रॉल करता है पाकिस्तान के हवाले से, तो आपका माइंड एक ही चीज़ पकड़ रहा है कि पाकिस्तान इज़ डेड। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जब कोरोना आया था तब टेलीविज़न के ऊपर जो बंदा टेलीविज़न देखता था, टीवी या कुछ भी, तो उसको ऐसा लगता था कि बस मैं मरने वाला हूँ। और जब आपकी साइकी यहाँ से बन जाती है ना कि बस सब ख़त्म, तो वो रियलिटी में भी आपके लिए सब ख़त्म हो जाता है। तो हम क्या करते थे, मैं फिज़िकली अपना एक्सपीरियंस बताऊँ तो मैं टीवी ऑन ही नहीं करता था, क्योंकि मुझे पता है कि और कोई ख़बर चलनी ही नहीं है। सिर्फ एक ही ख़बर चलनी है कि कोरोना ये, और इतने मर गए और इतने ज़िंदा हो गए, इतने मर गए इतने ज़िंदा हो गए, यहाँ पे ये हो रहा है वहाँ ये, तो बंदा डिप्रेस्ड हो जाता है। अभी भी आप पाकिस्तानीज़ जो हैं ओवरसीज़ आप देखते होंगे, यहाँ पे इवन मैं इस वक्त मलेशिया में हूँ, तो सब लोग जो पाकिस्तानी नहीं हैं उनको भी पता है कि पाकिस्तान के अंदर क्या हालात चल रहे हैं, कैसे टेलीविज़न के थ्रू। अब हम रियलिटी में जब अंदर रह रहे होते हैं तो अंदर सब कुछ उसी तरह चल रहा है। अगर साफ सी बात बताऊँ, जो 2015 में था, जो 2020 में था, वो आज 2023 में भी है। ये एक फ़र्क ज़रूर आया कि प्रॉफिट्स और जो मार्केट है सिर्फ रियल एस्टेट की नहीं, पूरे ऑल ओवर द बिजनेसेस। देखें आपके बिजनेसेस किससे चलते हैं, आपकी इन्वेस्टमेंट्स कहाँ कामयाब होती है और कब कामयाब होती है। इन्वेस्टमेंट सिर्फ रियल एस्टेट की नहीं होती। यहाँ पर मैं अभी एक रिजॉर्ट मिसाल के तौर पे मैं बना रहा हूँ, तो वो एक मेरी इन्वेस्टमेंट है। मैं यहाँ पे कोई फूड रेस्टोरेंट लेके आ रहा हूँ तो वो मेरी इन्वेस्टमेंट है। मैं यहाँ पे अगर कोई अरेंजमेंट्स करता हूँ टूरिज़्म के लिए, वो मेरी इन्वेस्टमेंट है। आप जिस चीज़ को सामने लेके आओगे, मैं कोई शॉप खोलता हूँ, वो एक इन्वेस्टमेंट है। तो जिस चीज़ के ऊपर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं बेसिकली वो आपका बिज़नेस है। अब रियल एस्टेट के अंदर एक बड़े लेवल के ऊपर ओवरसीज़ पाकिस्तानी बिज़नेस कर रहे हैं, इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं। तो इस वक्त अब मैं आपको ना अगर एक लॉजिकल बात बताऊँ, आप लोगों ने कभी भी डीलर के मुँह से नहीं सुना होगा कि मत ख़रीदें, ऐसा है कि नहीं है? लेकिन आपने क्या ये सोचा है कि लॉजिकली स्मार्ट इन्वेस्टिंग का टाइम कौन सा होता है? स्मार्ट इन्वेस्टमेंट्स कब होती हैं? जब मार्केट में खामोशी हो जाती है, जब मार्केट में लोग नहीं होते, जब मार्केट में प्रोडक्ट तो होती है। हाँ, अब देखो ना, अब 2-3 किस्म के प्रोडक्ट्स हैं। एक वो प्रोडक्ट जो पुरानी हो चुकी है, एक वो प्रोडक्ट जो नहीं है, एक वो प्रोडक्ट जो प्रॉफिटेबल है, प्रॉफिट लोगों ने लिए लेकिन आज उसमें बायर नहीं है। तो आपको चाहिए कि आप मार्केट के अंदर जम करें और खामोशी से उस प्रोडक्ट को उठा लें, क्योंकि आज आपको जो रेट मिल रहा है वो आज से 5 से 6 माह बाद नहीं मिलेगा। नोट दिस पॉइंट। उसकी वजह ये कि देखें मार्केट हमें, अब कोरोना आया था, रियल एस्टेट रुकी नहीं। पहले भी मसले आए, मसाइल पाकिस्तान के अंदर आते रहे, ये कोई पहली बार नहीं है। तो हाँ, मुल्क की हालात हमेशा एक जैसे नहीं रहते, वो सिर्फ पाकिस्तान की नहीं, ऑल ओवर द ग्लोब किसी भी मुल्क को आप पकड़ लें, वहाँ पे आते हैं हालात बुरे होते हैं। जीडीपी आपकी ब्लैक हो सकती है, लेकिन आपने देखो इन्वेस्टमेंट कब करनी है, जब आप मार्केट में समझ जाएं कि भाईजान अब बाहर नहीं है। अब मिसाल के तौर पर सिंपल स्ट्रेटजी, मिसाल ये ओरिजिनल ग्लासेस हैं, इसकी मालियत हो 30,000 रुपये, ओरिजिनल 30 से कम मिलती हैं, वो तो बहुत महंगी होती है। मार्केट में इसकी मार्केट डेड हो जाती है। मिसाल एक पूरी बड़ी मार्केट है, उसमें इस प्रोडक्ट की मार्केट डेड हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, तो इसके ऊपर बायर नहीं आएगा। लेकिन वो अब देखो ना, एक क्रैश अलग चीज़ है, डेड अलग चीज़ है। डेड ड्यू टू सम सर्कमस्टांसेस या इन्फ्लेशन या आप जो भी इकोनॉमिकल सिचुएशंस, क्राइसिस, उसकी वजह से नीचे जा सकती है। एक होता है क्रैश के बाद बिल्कुल ख़त्म हो गया, जैसे मार्केट्स क्रैश होती रही ऑनलाइन ट्रेडिंग में जिन लोगों की होती रहती हैं, तो क्रैश नहीं हुई। तो अब इसके ऊपर बायर नहीं होगा, तो जब मैं मार्केट में बिल्कुल इसका बायर नहीं होगा, तो ऑब्वियसली इसका जो ऑनर होगा, ये फ्रेंचाइज वाला, अगर ये 30,000 में बेच रहा तो ये आराम से 20-15 तक वापस उतरेगा। क्यों? ये कहेगा कि मेरी चीज़ ज़ाया हो रही है, मैंने और मैन्युफैक्चरिंग भी करनी है। ये आप समझ सकते हैं। ये नहीं कि अगर ये नहीं बिक रहा तो जब तक ये नहीं बिकेगा तो पीछे माल नहीं बनेगा, ये बिकना चाहिए। तो
تو اب سیم ریئل اسٹیٹ کے اندر کیا حساب ہے کہ یہ چیز بکنی چاہیے، یہ بکے گی، لیکن آپ نے جسٹ ایک گیپ تلاش کر رہے ہیں کہ مارکیٹ میں بائر ختم ہو جائے. اب دیکھو نا مارکیٹ کے اندر آپ لوگ کیا کرتے ہو، آپ لوگ ڈیمانڈ ڈال دیتے ہو، انٹرسٹ شو کرتے ہو. مارکیٹ کے اندر انٹرسٹ مت شو کیا کرتے، اس کے طریقے ہوتے ہیں. کنسلٹنٹ سے رابطہ کیا کریں، میں بار بار بتاتا رہتا ہوں، آپ لوگ نہیں سمجھ رہے. مارکیٹ آپ بھی مراتے ہیں اور مارکیٹ آپ بھی خراب کرتے ہیں. بیسیکلی وہ مارکیٹ خراب نہیں ہوتی، وہ آپ کا جو جوش ہوتا ہے، آپ کی جو لگن ہوتی ہے اس پروڈکٹ میں، وہ ختم ہو جاتی ہے تو مارکیٹ آٹومیٹکلی ڈیڈ ہو جاتی ہے. ڈیڈ ایسے کہ وہ اپنی ویلیو پہ تب آ جاتی ہے. اب کچھ پروڈکٹس ابھی لانچ ہو رہی ہیں، کچھ ہو گئی ہیں، کچھ ہوئی ہوئی ہیں. ہم نے لوگوں کا مت خریدے، ان کو لگا ایسے کہ بس اس کے پاس ہے نہیں، لے لو. کوئی بات نہیں، آپ لے لیتے ہیں، ہمیں تو اس کا کوئی نقصان نہیں. نقصان آپ ہے. ایک جگہ پر آپ ایک چیز ہے 10 روپے کی، آپ 30 روپے کی خرید رہے ہیں، کیا یہ جائز ہے؟ ایک چیز ہے 10 روپے کی، مجھے پتا ہے کہ یہ مجھے 8 تک مل سکتی ہے، تو میں پاگل ہوں کہ میں 15 روپے دوں؟ میں ضرور ویٹ کروں گا. تو یہ ساری آل اوور چیزیں ہوتی ہیں. ابھی اس وقت مارکیٹ کے اندر خاموشی ہے، باہر نہیں. آپ اس پروڈکٹ کی طرف آئیں جو ویلیویبل ہے. اب ویلیویبل کون سی پروڈکٹ ہے؟ وہ نہیں کہ آپ میرے پاس آئے تو میرے پاس یہ 3 پروڈکٹس پڑی ہوئی ہیں، تو آپ نے کہا بھائی کیا اویلیبل ہے، تو میں یہ نہ دیکھوں یار کہ آس پاس کوئی ایسی چیز جو میرے انڈر نہ ہو یا میری پراپرٹی نہ ہو یا میں اس کو آن نہ کروں، لیکن کسی اور کی وہ میں آپ کو دے دوں تو آپ کو پروفٹ ہو سکتا ہے. پروفٹ تو مجھے بھی ہوگا، ایسا نہیں کہ مجھے پروفٹ نہیں ہوگا. تو میں یہ نہیں کروں گا یار یہ میرے پاس یہ آپ لے لو، اس کا یہ فائدہ، یہ ہوگا وہ ہوگا. نہیں، میں پہلے چیک کروں گا. آپ اس طرح بندوں کے پاس جائیں، میرے پاس مت آئیں، کوئی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے، آپ نہ کسی اور بندے کو جانتے ہیں، کنسلٹنٹ ہائرس کریں، ایک پروفیشنل طریقے کے ساتھ چیزوں کو چلائیں. ابھی بیسٹ ٹائم ہے مارکیٹ کا. اس انویسٹمنٹس اس مارکیٹ کے اندر میں نے ابھی تک جن لوگوں کی انویسٹمنٹس کروائی ہیں نا، میں بتا تو نہیں رہا، لیکن انشاءاللہ 2025 میں آپ کو اس کا جواب دوں گا کہ جب ریل اسٹیٹ آپ لوگ کہہ رہے تھے ختم ہو گئی اور آپ لوگ کہہ رہے تھے کہ اب نہیں چلنی، تو میں دکھاؤں گا آپ لوگوں کو کہ میں نے بائنگ کس میں کروائی تھی اور اس ٹائم بیچوں گا کس ریٹ میں. بتاؤں گا اس لیے نہیں کیونکہ ہر چیز کانفیڈینشیل ہوتی ہے، ہر بندے کا اپنا ایک بجٹ ہوتا ہے، ایک طور طریقہ ہوتا ہے، پرائیویسی ہوتی ہے. تو یہ چیزیں تھیں. مزید معلومات کے لیے، کنسلٹنسی کے لیے یہ نمبر پر واٹس ایپ کیجیے گا، کال بھی کر سکتے ہیں. امید ہے ویڈیو پسند بھی آئی ہوگی. میری کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت، کیونکہ بینگ اے کنسلٹنٹ مجھے یہ باتیں کرنے پڑیں گی، آج نہیں کل نہیں، ہمیشہ کے لیے. تو اگر کسی نے سیف انویسٹمنٹس کرنی ہے، سیف انویسٹمنٹس آپ لوگ اب کس کو سمجھتے ہیں؟ میں تو کسی اور چیز کو سمجھتا ہوں. سیف آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ آپ کا پیسہ ڈیلر نہ لے کے چلا جائے، بھاگ نہ جائے، آپ اس کو سیف کہتے ہیں. میں سیف اس کو کہتا ہوں کہ میں نے یہ پروڈکٹ لی تو یہ پروڈکٹ میں پہنوں بھی، یوز بھی کروں اور کل کو پروفٹ بھی دے. اس کو میں سیو کرتا ہوں. باقی مرضی آپ کی. مزید انسٹاگرام، فیس بک، ٹک ٹاک کے اوپر ہمیں فالو کیجیے گا. آپ کو وہاں پر بھی شارٹ فارم کے اندر اپڈیٹس ملتی رہیں گی. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.